बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। शेबानी खान एपिसोड 13। 2 दिन बाद शेबानी खान और उसके हिमायती कबाइल ने दरियाए खुजंद को अबूर किया और खुजंद शहर के निवाह में जहां ऊंचे नीचे कोहिस्तानी टेले और जंगली बेरियों के झाड़ थे, वहां खेमागाह आबाद की गई। बर खान के कहने पर बाशकिरियों ने अपनी खेमागाह दूसरे कबीलों से जरा फासले पर अलग थलग कायम की। सारी खेमागाहें नस्ब करने के बाद अब इंतजाम ये किया गया था कि दिन के वक्त बाशकिरी कबीले के लोग अपनी खेमागाह में रहते थे। रात के वक्त वो दूसरे कबाइल के खेमों में सारे मुसलमान कबीलों के चीदा चीदा जंगजू रात के वक्त कयाम करते रहते थे, मुस्तैद रहते थे, जागते थे और दिन को आराम कर लेते थे। दूसरी तरफ बर खान ने भी अपने कबीले का लश्कर बिल्कुल तैयार और मुस्तैद कर लिया था ताकि जिस वक्त भी दुश्मन उन पर शब खून मारे उसी रात वो हरकत में आए और कासिकों पर जानलेवा शब खून मारे। चुनाचे जब खुजंद शहर के निवाह में खेमागाह को नस्ब हुए 2 दिन हो गए, तब कासिक कबीले के सरदार ओनक खान के खेमे में जंगारी, कालमक और मांचू कबीले के सरदार और उमरा और सालार जमा हुए। जब सब अपनी नशिस्तों पर बैठ गए तब जंगारी कबीले के सरदार ओसो खान का बेटा तकला खान बोल उठा, मेरे अजीज साथियों, जिस वक्त जिस दिन का हमें इंतजार था वो आन पहुंचा है। मुसलमान कबाइल ने दरियाए खुजंद को अबूर करके खुजंद शहर के निवाह में पड़ाव कर लिया है। इन्होंने पड़ाव भी हमारी मर्जी, हमारी ख्वाहिश और हमारी मंशा के मुताबिक किया है। बाशकिरियों का पड़ाव दूसरे कबीले की निस्बत जरा फासले पर है, लिहाजा अगर हम पूरी जानिसारी और वफादारी और जुर्रत और हिम्मत से काम लेते हुए बाशकिरियों पर शब खून मारें तो याद रखना, बाशकिरियों के बाशिंदों का कत्लेआम करके हम वहां से बाशकिरी कबीले का सरदार बर्क और उसके चीदा चीदा सालारों और उमरा और उनके साथ अलजाए खातून को भी वापस ला सकते हैं। यहाँ तक कहने के बाद तकला खान जब खामोश हुआ तब कासिक कबीले का सरदार ओनक खान बोल उठा, तकला खान, ये शब खून मैं, तुम और कुछ दीगर सालार मिलकर मारेंगे और ये काम कल रात के वक्त किया जाएगा। आज रात और कल दिन लश्करियों को बिल्कुल आराम करने और सुस्ताने का मौका फराहम करते हैं और अगली शब को मैं और तुम एक खासा बड़ा लश्कर लेकर बाशकिरी कबीले पर शब खून मारेंगे, बाशकिरियों का कत्लेआम करेंगे। कोशिश ये करेंगे कि वहां से अलजाए खातून और बर खान दोनों को गिरफ्तार करके यहाँ लाया जाए, उसके बाद उनके लिए सजा तजवीज की जाए। बाशकिरी कबीले के उमरा और दीगर सालार भी असीर बनाकर यहाँ लाए जाएंगे और जिल्लत और रुसवाई के साथ मारे जाएंगे। मेरा दिल कहता है कि हमारा ये शब खून बड़े होलनाक अंदाज में कामयाब होगा और हम अगर कोशिश करें तो इस शब खून के नतीजे में हम बाशकिरियों का नामो निशान मिटा कर रख सकते हैं। यहाँ तक कहने के बाद ओनक खान जब खामोश हुआ तब तकला खान बोल उठा, ओनक खान, मैं तुम्हारी इस तजवीज़ से इत्तेफाक करता हूँ। अब ये तय पाया है कि कल रात हम शब खून मारेंगे। मेरे भाई अब उठो, उस लश्कर को तरतीब दें जिसके साथ हमने शब खून मारना है। तकला खान के उन अल्फाज से ओनक खान ने इत्तेफाक किया था, लिहाजा दोनों उठ खड़े हुए और शब खून मारने वाले लश्कर को आखिरी शक्ल देने के लिए वो खेमे से निकल गए थे और बहुत से सालार भी उनके साथ हो लिए थे। रात जुल्मो जबर का बाजार गर्म करने वाले गुनाहों शर के पुतलों, जर्द पत्तों की कहानियां लिखने वाले दरिंदगी के मौजदों के इंतजार में अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां थी। चारों तरफ पीले उदास पत्तों, ठिठरे संगरेजों जैसी चुप ऊँघती नींदों, ताजियत के गूंगे अजसाम जैसी खामोशी और नुत्क से महरूम जैसा सकूत तारी था। ऐसे में कासिक कबीले का सरदार ओनक खान और तकला खान एक बहुत बड़ा लश्कर लिए बड़ी तेजी और बरक रफ्तारी के साथ संगरेजों का सीना चीरते हुए बाशकिरियों के पड़ाव की तरफ बढ़े थे। थोड़ी देर बाद वो जबर की जुल्मतों में जान का अजाब, नफरतों की शिद्दत, जिल्लत व पस्ती के किस्से खड़ी करती जहल की ललकारों और कहत के जनू की तरह बाशकिरियों के पड़ाव में दाखिल हुए थे। उन्होंने देखा पड़ाव में 400 सन्नाटा था। पड़ाव कुछ इस तरतीब से लगाया गया था कि बीच में एक खुला और वसी रास्ता रखा गया था और उस रास्ते के दाएं बाएं दूर तक खेमे फैले हुए थे। खेमों के अंदर तारीकी थी, ताहम दोनों तरफ के खेमों के बीच में जो रास्ता रखा गया था उस पर थोड़े थोड़े फासले पर मशलें रोशन थी और उन्हीं मशलों की रोशनी में ओनक खान और तकला खान दोनों ने बाशकिरियों के पड़ाव का जायजा लिया था। पड़ाव में कुछ आगे जाने के बाद ओनक खान और तकला खान दोनों को महसूस हुआ जैसे सुनसान यख बस्ता सदाओं में चीखती भागती मचलती सदाओं के साथ लहू की चिंगारियां फूट पड़ी हों, या बेरंग धुंधलकों और अंधेरे की देवजारों में दर्द के तूफान खड़े करते ओहम के काले बादल अचानक मंडलाने लगे हों।
اس لیے کہ باشکیریوں کے پڑاؤ میں تاتاریوں، بلغاریوں، قازق اور کرگیزیوں کے جو چیدہ چیدہ جنگجو تھے وہ اچانک اپنے اپنے قبیلے کے سرداروں کی کمانداری میں نکلے اور ان سب کی کمانداری برق خان کا نائب سنجر خان کر رہا تھا۔ پھر سنجر خان کے تحت کام کرنے والے وہ مسلمان تیغزن وقت کے تہخانوں میں صدیوں کے بند کواڑ توڑ کر لہو کے چھینٹے اڑاتے ریزہ ریزہ کر دینے والے عناصر، بربادی کے سناٹوں میں محبوس اور حیران کر دینے والے صدیوں کے ہولناک کرب کی طرح اونق خان اور تکلا خان پر حملہ ہوئے تھے۔ جواب میں اونق خان اور تکلا خان بھی چونکہ حملہ ہونے کے لیے پر تول رہے تھے، اس لیے جوابی کارروائی کرتے ہوئے سبھی غم پرستی کے سیاہ ہجر میں خونی خواب اوڑھے شکست ذہن کے منڈیروں پر منڈلا جانے والے اوہام کے کالے بادلوں اور تخیل کے ہر پیچ کو خون آلود کر دینے والے وحشی یادوں کے درد و موت کی تمازت کی طرح ٹوٹ پڑے تھے۔ باشکیریوں کے پڑاؤ میں تہ در تہ لہو کی بارش میں موت کی تمازت نوحہ گر رسمیں جاگ اٹھی تھی۔ آواز و انداز سے ماورا لو کے قہری تھپڑوں کی طرح آگ و تیزاب کی بارش ہونے لگی تھی۔ چہروں کے رنگ بریدہ، دلوں کی گرہیں ڈھیلی، اعتماد کے باب شکستہ، حوصلوں کے شباب پر پست ارادوں کی برف پگھلنے لگی تھی۔ اونق خان اور تکلا خان ابھی تک یہ سمجھ رہے تھے کہ باشکیری جنگجو اپنے پڑاؤ کی حفاظت کرنے کے لیے ان سے نبرد آزما ہو گئے ہیں۔ وہ اس بات پر بھی فکر مند تھے کہ ان سے ٹکرانے والوں میں کہیں برق خان دکھائی نہیں دے رہا۔ اونق خان اور تکلا خان دونوں کی بدقسمتی کے پڑاؤ کے بیچوں بیچ جو راستہ رکھا گیا تھا اور اس راستے کے دونوں جانب جو خیمے تھے، اس شاہراہ کے ایک طرف کے خیموں سے مسلمان قبیلوں کا متحدہ لشکر ایک دم اوٹ سے نکل کر ان پر حملہ ہوا تھا۔ چونکہ ان حملہ کی تعداد اونق خان اور تکلا خان کے جنگجوؤں سے کم تھی، لہٰذا اونق خان اور تکلا خان دونوں کے حوصلے بڑے بلند تھے کہ وہ بہت جلد باشکیریوں کے ان سورماؤں کو ٹھکانے لگانے کے بعد باشکیریوں کا قتل عام کریں گے اور ان کی ہر شے لوٹ کر چلتے بنیں گے۔ لیکن کوئی زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ ان کی پشت کی طرف سے لگاتار تکبیریں بلند ہوئی، اس لیے کہ دوسری طرف کے خیموں کے اندر سے بھی مسلمانوں کے قبیلوں کا لشکر نمودار ہوا اور وہ اونق خان اور تکلا خان کی پشت کی طرف سے حملہ ہو گئے تھے۔ اونق خان اور تکلا خان دونوں کی بدقسمتی کہ اب ان کے سامنے اور پشت کی جانب سے حرب و ضرب کے خونی ہنگاموں نے اپنا رنگ دکھانا شروع کر دیا تھا۔ اونق خان اور تکلا خان دونوں نے اپنے آپ کو سنبھالنے کی بڑی کوشش کی۔ اس سے پہلے جس وقت وہ سامنے سے حملہ آور ہونے والے مسلمانوں سے ٹکرا رہے تھے تو وہ پر امید تھے کہ وہ کامیاب رہیں گے، لیکن اب اسی قدر لشکر نے پشت کی جانب سے جب ان پر حملہ کیا تب ان کے لیے مصیبتیں اٹھ کھڑی ہوئی، اس لیے کہ اگر وہ اپنے لشکر کے کچھ حصے کا رخ بدل کر پشت کی طرف دھیان دیتے ہیں تو سامنے والے انہیں کاٹ کر رکھ دیتے ہیں، اور اگر وہ پشت کی طرف دھیان نہیں دیتے ہیں تو پھر پشت سے حملہ آور ہونے والے تازہ تم مسلمان وہاں ان کے لشکریوں کی بساط بچھاتے چلے جائیں گے، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ پشت کی طرف سے نکلنے والے مسلمانوں نے زہر پھیلاتی باغی موجوں، جنگل کی آوارہ گردشوں میں خون کے خونی بگولوں اور وقت کے بدلتے انداز میں راستوں اور شاہراہوں پر سرسراتی موت کی طرح ان کے لشکر کے اندر ایک نئی تبدیلی اور انقلاب تیزی سے برپا کرنا شروع کر دیا تھا۔ پھر اونق خان اور تکلا خان جو اپنے لشکر کی دو مختلف سمتوں میں کمانداری کر رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ ان کے لشکر کی حالت اب ابتر ہونا شروع ہو گئی تھی۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے آہستہ آہستہ اونق خان نے پسپائی کا حکم دیتے ہوئے کھسکنا شروع کیا۔ دونوں طرف سے حملہ آور ہونے والے مسلمان بھی سمجھ گئے تھے کہ حملہ آور قاسق اب شکست اٹھا کر بھاگنا چاہتے ہیں، لہٰذا انہوں نے اپنے حملوں میں اس قدر شدت اور سختی پیدا کی کہ اونق خان ایک دم بچے کچے لشکریوں کو لے کر بھاگ کھڑا ہوا۔ تکلا خان پڑاؤ کے ذرا زیادہ اندر تھا، اس نے بھی بھاگنے کی کوشش کی لیکن گرفتار کر لیا گیا، اور اس کے ارد گرد جو اس کے لڑنے والے اس کے محافظ تھے ان سب کا خاتمہ کر دیا گیا تھا۔ اس دو طرفہ حملے نے اونق خان پر ایسی وحشت و ایسا خوف طاری کر دیا تھا کہ اس نے پیچھے مڑ کر نہ دیکھا کہ تکلا خان کہاں ہے اور اس کی کیا حالت ہے۔ اس نے یہ بھی احساس نہ کیا کہ اس کے پیچھے بہت سے لشکری رہ گئے ہیں، ان پر کیا بیتے گی۔ بہرحال جو لشکر اس وقت اس کے ساتھ ہو لیا تھا اسے لے کر وہ بڑی تیزی سے بھاگ کھڑا ہوا تھا۔ اس طرح اونق خان تو جان بچانے میں کامیاب ہو گیا، پر تکلا خان گرفتار ہو گیا۔ کوئی زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ باشکیریوں کے پڑاؤ کے اندر ہر خیمے کے اندر بہترین روشنی کا سامان کر دیا گیا، اور وہ باشکیری یا دوسرے قبائل کے خیموں کی طرف منتقل ہوئے تھے وہ بڑی تیزی سے اپنے پڑاؤ کی طرف آنا شروع ہوئے، اور انہوں نے اپنے لشکریوں کے ساتھ سب سے پہلے مرنے والوں کی لاشوں کو ٹھکانے لگا دیا تھا۔ اس کے بعد باقی سردار کے قبائل تو اپنے اپنے قبیلے میں ہی رہے تاکہ قاسق یا کوئی اور دشمن قبیلہ ان کے لشکر پر بھی حملہ آور ہونے کی کوشش نہ کرے، جبکہ سارے قبیلے کے متحدہ لشکری اپنے زخمیوں کی دیکھ بھال کرنے لگے تھے، اور باشکیریوں کے کیا مرد، کیا بوڑھے، کیا بچے، کیا عورتیں بھی اس کام میں ان کی مدد کرنے لگے تھے۔
उस मौके पर एक तरफ से तकरीबन भागती हुई सोफियान उस जगह आई जहां संजर खान खड़ा था। चूंकि पड़ाव में अब चारों तरफ रोशनी जगमग कर रही थी, लिहाजा संजर खान ने जब इस तरह भागकर अपनी तरफ आते सोफियान को देखा तो उसके लबों पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ था। सोफियान भागती हुई करीब आई और फूली सांसों में संजर खान को मुखातिब करके कहने लगी, भाई हमलावरों का क्या बना? जवाब में संजर खान मुस्कुराया और कहने लगा, मेरी अजीज बहन, इस मौके पर मैं तुम्हारे सामने अपने भाई बर खान का ही जुमला दोहराऊंगा और वो ये कि दुश्मनों का कब्रिस्तान बना। तू देखती है मेरी अजीज बहन, दुश्मन की अनगिनत लाशों को ठिकाने लगाया जा रहा है और हमारे सारे लोग अपने जख्मियों की देखभाल कर रहे हैं। मेरी अजीज बहन, तेरे लिए सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि हमने जंगारी कबीले के सरदार ओसो खान के बेटे तकला खान को गिरफ्तार कर लिया। वो इस वक्त हमारी हिरासत और असीरी में है। मेरी बहन, अगर तुम तकला खान से मिलना चाहो या उसे देखना चाहो तो मैं उसका एहतमाम कर सकता हूँ। सोफियान, जो अब तक अपनी फूली हुई सांसें दुरुस्त कर चुकी थी, बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए कहने लगी, संजर खान मेरे अजीज भाई, इस शानदार फतह और कामयाबी पर मैं आपकी अजमत, आपकी दलेरी और शुजात को न सिर्फ सलाम करती हूँ बल्कि आपको मुबारकबाद भी देती हूँ। भाई, तकला खान से मैं इस वक्त नहीं मिलूंगी। अमीर बर खान जब अपनी मुहिम से कामयाब लौटकर अपने पड़ाव में आएंगे तो फिर मैं उनके साथ इस तकला खान के सामने जाऊंगी और फिर इससे पूछूंगी कि इसने जो मुझे बाशकिरियों के कबीले से निकालने और बाशकिरियों के मोहतरम सालार बर खान को गिरफ्तार करके अपने साथ ले जाने का अहद किया था, उसका वो अहद, उसकी वो कसम क्या हुई? सोफियान वहां से हटी और संजर खान को मुखातिब करके कहने लगी, भाई, कबीले की साथी औरतें अपने जख्मियों की देखभाल कर रही हैं। मैं भी इस काम में अपनी बहनों और माओं की मदद करने के लिए जाती हूँ। उसके साथ वो मुड़ी और भागती हुई एक तरफ चली गई थी। संजर खान वहां से हटा, उस जगह आया जहां उसके लश्करियों ने तकला खान को गिरफ्तार करके उसके हाथ उसकी पुश्त पर बांध रखे थे। संजर खान जब तकला खान के सामने आया तब उसने करीब खड़े एक मुसलमान मुहाफिज को मुखातिब करके पूछा, ये जो सामने की तरफ से आ रहा है जिसके साथ उसके कुछ मुहाफिज हैं, ये कौन है? इस पर वो लश्करी तकला खान को मुखातिब करके कहने लगा, ये बाशकिरी कबीले का नायब सरदार और सालार संजर खान है। इस पर तकला खान दुख भरे अंदाज में कहने लगा, काश हमारे साथ धोखा और फरेब ना होता तो मैं संजर खान को बंजर बनाकर रख देता। इस पर वो लश्करी भड़क उठा, खोलते लहजे में कहने लगा, अगर तू इस वक्त असीर और कैदी ना होता तो मैं तेरे मुंह पर ऐसा तमाचा मारता कि तू चकरा कर गिरता। तेरी जुर्रत और तेरी जसारत कैसे हुई कि तू हमारे नायब सालार से मुतालिक ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करे? इतनी देर तक संजर खान करीब आ गया था और उस लश्करी को मुखातिब करके बड़ी शफकत में कहने लगा, मेरे अजीज, क्या हुआ? क्यों गजबनाक हो रहे हो? इस पर जो सूरत हाल पेश आई थी उसकी तफसील उस लश्करी ने संजर खान से कह दी थी। उस पर संजर खान मुस्कुराया और कहने लगा, मेरे अजीज, ऐसे दूसरों को बंजर करने वाले भूरे भेड़िए हमने बहुत देख रखे हैं। यहां तक कहने के बाद संजर खान रुका। अब तकला खान होलनाक अंदाज और गजबनाक लहजे में संजर खान को मुखातिब करके कहने लगा, तुम्हारी बेहतरी हो, तुम्हारी भलाई हो, तुम्हारी सलामती इसी में है कि मुझे रिहा कर दो। मुझे कैदी बनाए रखोगे तो याद रखना तुम पर मौत के तूफान गुजर जाएंगे। मुझे कैदी बनाना या मुझे नुकसान पहुंचाने के बाद तुम ये सोचते हो कि तुम ज्यादा दिन जिंदा रह पाओगे। मेरे कबीले के लश्करी मेरे बाप के जान निसार भूखे गिद्धों की तरह तेरा ताकुब करेंगे। मैं आम आदमी नहीं हूँ, जंगारी कबीले के सरदार ओसो खान का बेटा तकला खान हूँ। और मैं तकला खान यहीं तक कहने पाया था कि संजर खान का भारी भरकम रीछ के पंजों जैसा हाथ उठा और फिर उसने इस जोरदार और सन्नाटे का एक थप्पड़ तकला खान के मुंह पर मारा कि तकला खान बल खाता हुआ उधर गिर गया था। उसके साथ ही संजर खान की खोलती हुई कहर भरी आवाज सुनाई दी, तकला खान, अगर मेरे बस में होता तो अब तक मैं तेरे कल्ब की हरारत और तेरी रूह की तड़प को दुख के असेबो आहफगा के कर्ब में तब्दील करके अब तक तेरी हालत जंग खाए लोहे और दीमक लगी चोप और जिंदगी की महरूमियों, हसरतों के अंबारों, जमाने की धूल में महरूमियों के जख्मों और दर्द की तहरीरों से भी अबतर बना कर रख देता। लेकिन तेरे मुतालिक फैसला चूंकि हमारे कबीले के सरदार बर खान ने करना है, लिहाजा बर खान जब आएगा तो फिर तुझे बताएगा कि तू कैसे दूसरे कबाइल के सालारों और उमरा के हाथ पर हाथ रखकर हमारी तबाही और बर्बादी का अहद करता है, हमें नुकसान पहुंचाने की कसम खाता है। संजर खान की उन अल्फाज पर तकला खान का रंग पीला हो गया था। कुछ देर खामोशी रही, फिर संजर खान ने उसे मुखातिब किया, क्या तू ये नहीं पूछेगा कि हम बाशकिरियों का सालारे आला और सरदार बर खान इस वक्त कहाँ है? संजर खान के उन अल्फाज पर तकला खान वहशत भरे अंदाज में उसकी तरफ देखने लगा था। यहाँ तक कि संजर खान ने फिर उसे मुखातिब किया, तकला खान,
जिस तरह तुम हम पर शब खून मारने के लिए आए हो, इसी तरह हमारा सालार आला बर्क खान भी कासिकों पर ज़रब लगाने के लिए गया हुआ है। याद रखना, अब तक वो कासिकों पर नस नस में तपिश और हिद्दत पैदा करती, खोलती सयाल आतिश, तन मन को घायल करते वहशतों के बेआमान सैल की तरह हमलावर हो चुका था। अब तक तो उसने कासिकों के जज्बों की आसूदगी, उनकी रूह के जो, उनके बदन की लो को मर्ग बदोश साहतों, आग के दहकते अंगारों और अकूबत व आजाब में तब्दील कर दिया होगा। तकला खान, इंतजार कर, सुबह का इंतजार कर। जब बर्क खान अपने कामयाब शब खून के बाद लौटेगा तो फिर तुम्हें बताएगा कि वो तेरे खिलाफ कैसे हरकत में आता है। अफसोस, तुम्हारे साथ ओना खान भी था, लेकिन बुज़दिली का मुजाहरा करते हुए भाग गया। हमने तो तुम लोगों को बड़ी आसानी से अपने पड़ाव में दाखिल होने की इजाजत दी थी, और पड़ाव भी हमने तुम्हारी आसानी के लिए इस तरह कायम किया था कि बीच में खुला रास्ता रखा था। उस रास्ते के दोनों जानिब खेमे लगाए थे ताकि तुम्हें हमारे पड़ाव में दाखिल होने के लिए तंगी का सामना न करना पड़े, और फिर हमने खेमों की दोनों कतारों के दरमियान जो रास्ता था उस पर जा बजा मचलें भी रोशन की थी ताकि तुम्हें खोलते खूनी अंधेरों का सामना न करना पड़े। तुम क्या समझते थे कि तुम आसानी से हम पर शब खून मार लोगे और हम तुम्हारे इन इरादों के सामने सोए पड़े होंगे और तुम जैसे और जिस तरह चाहो हमारे साथ सलूक करते फिरो। सुबह का इंतजार करो, फिर तुम्हें पता चलेगा कि कासिकों का क्या अंजाम हुआ। उसके साथ ही अपने एक छोटे सालार को संजर खान ने तकला खान को अपनी तहवील में रखने और लोगों को अपने अपने खेमे में आराम करने का हुक्म दिया था। दूसरी तरफ बर्क खान कासिक कबीले के पड़ाव के करीब वक्त की शोरीदा सिरी में जहन की खिड़कियों पर, दिल की मंडेर पर बलाए नागहानी की तरह नजूल करती वहशत भरी हसर सामानियों की तरह हमलावर हो गया था। बर्क खान का यह हमला रादो बर्क जैसा था। अपने तरबियत याफ्ता लश्करियों के साथ उसने कासिकों के पड़ाव में जिस समत भी रुख किया, अपने पीछे उसने जंगजू कासिकों की लाशों की सफ़ें बिछा दी थी। कमाल की बात कि बर्क खान और उसके साथियों ने सिर्फ उन कासिकों पर हमला किया था जो हथियार बंद होकर उनके सामने आए थे। बच्चों, औरतों और बूढ़ों में से किसी पर हमला न किया गया, न उनमें से किसी को नुकसान पहुंचाया गया। अपने जिन लश्करियों के साथ बर्क खान ने कासिकों पर हमला किया था वो उसके अपने बाशकिरी कबीले के बरसों के तरबियत याफ्ता थे। रात की गहरी तारीकी में वो बर्क खान के इशारे पर एक समत से दूसरी समत, दूसरी समत से तीसरी समत बर्क के कोंदों की तरह फैलते चले गए थे, और कासिकों के पड़ाव के अंदर जिन्होंने हर सू मौत का एक जाल फैलाकर रख दिया था। कुछ देर तक कासिकों का कत्लेआम होता रहा। तहम कासिकों के बच्चों, बूढ़ों और औरतों को जब खबर हुई कि हमलावर उन पर हाथ नहीं डाल रहे थे तब वो किसी कदर मुतमईन हो गए थे। कुछ देर तक कासिकों का कत्लेआम करने के बाद बर्क खान अपने कुछ दस्तों के साथ ओनक खान के खेमे की तरफ गया। उसके खेमे में उस वक्त उसका बूढ़ा बाप देवदाद अकेला बैठा हुआ था। उस मौके पर बर्क खान ने अपने एक छोटे सालार से खुसर फुसर की, जिस पर वो अपने घोड़े से उतरा। देवदाद आगे बढ़ा। देवदाद बेचारा फिक्रमंद हो गया था, घबरा उठा था। वो पहले ही लरज कांप रहा था। उस छोटे सालार ने देवदाद को उठाकर अपने घोड़े पर बिठाया, खुद उसके पीछे बैठा। उसके बाद बर्क खान अपने लश्कर को समेटकर जिधर से आया था उधर ही चला गया था। अपने बचे कुचे लश्करियों के साथ ओनक खान जिस वक्त अपने पड़ाव के करीब पहुंचा उस वक्त मशरिक से सूरज तलू हो रहा था, और तलू होते सूरज की रोशनी में अपने पड़ाव के अंदर लाशें ही लाशें देखकर उसका रंग पीला हो गया था। अपने बचे कुचे साथियों के साथ वो अपने पड़ाव के अंदर आकर उतरा। चारों तरफ नोहों, रोती आवाजों और औरतों के बहन करने की आवाजें सुनाई दे रही थी। ओनक खान पिघल कर रह गया था। फिर एक बूढ़ा जब उसके करीब आया तब वो उससे मुखातिब करके कहने लगा, ये हमारे पड़ाव में क्या हुआ? इस पर वो बूढ़ा तंजिया अंदाज में ओनक खान की तरफ देखते हुए कहने लगा, कासिक कबीले के सरदार के बेटे, मैं सबसे पहले तुमसे ये पूछता हूँ कि गुज़िश्ता शब की तारीकी में तुम खुद और जंगारी कबीले का तकला खान लश्कर लेकर कहाँ गए थे? उस बूढ़े के उस सवाल पर ओनक खान चौंका था। कहने लगा, हम तो बाशकिरियों पर शब खून मारने के लिए गए थे, इसलिए कि बाशकिरियों ने मेरी बहन को वापस करने से इनकार कर दिया था। इस पर उस बूढ़े के चेहरे पर तंजिया से मुस्कुराहट नमूदार हुई। कहने लगा, दूसरों पर शब खून मारने से पहले अपने पड़ाव की हिफाजत का सामान किया होता। अगर तुम दूसरों पर शब खून मार सकते हो तो दूसरे तुम पर भी शब खून मार सकते हैं। सुन ओनक खान, जिस वक्त तुम बाशकिरियों पर शब खून मारने के लिए चले गए तो तुम्हारी गैर मौजूदगी में बाशकिरी हम पर हमलावर हुए। उनका सरदार बर्क खान अपने लश्करियों के साथ आगे आगे था। वो भी कमाल का इंसान है। उसने हमारे हर जंगजू को मौत के घाट उतारा, लेकिन जो जो उनके सामने हथियार उठाकर नहीं आए उनसे उसने कोई सरोकार नहीं रखा। औरतों, बच्चों और बूढ़ों पर उसने हाथ नहीं उठाया। हाँ, एक काम किया कि वो तुम्हारे बाप देवदाद को उठाकर अपने साथ ले गया है। इस पर ओनक खान चौंकने के अंदाज में कहने लगा, ये तुम क्या कह रहे हो? जो तुम सुन रहे हो, उस बूढ़े ने पहले जैसे तंज भरे अंदाज में कहा था। उस बूढ़े के उन अल्फाज के जवाब में ओनक खान कुछ कहना चाहता था कि एक तरफ से जंगारी कबीले का सरदार
اوسو خان اپنے سالاروں، قالمقوں کا سردار قیون، مانچو قبیلے کا سردار دورچی، سب اپنے اپنے سالاروں کے ساتھ ادھر ہی آ رہے تھے۔ سب نے پہلے کاسکوں کے قبیلے میں جگہ جگہ پھیلی لاشوں کو تعصب بھرے انداز میں دیکھا۔ پھر جنگاری قبیلے کا سردار اوسو خان اونق خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، تھوڑی دیر پہلے ہی ہمیں خبر ہوئی کہ رات تمہارے قبیلے پر کسی نے شب خون مارا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ چاروں طرف لاشیں ہی لاشیں بکھری ہیں، یہ کس کا کام ہے؟ اس موقع پر اونق خان نے بڑی بے بسی اور جواب طلبی میں اپنے سامنے کھڑے بوڑھے کی طرف دیکھا۔ پھر وہ بوڑھا جنگاری قبیلے کے سردار اوسو خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، جنگاری قبیلے کے سردار اوسو خان، جس قبیلے پر اونق خان اور تمہارا بیٹا تکلا خان شب خون مارنے کے لیے گئے تھے، اسی قبیلے کے سردار بر خان نے کاسکوں کے پڑاؤ کو بھی اپنا ہدف بنایا۔ رات کی تاریکی میں وہ آندھی اور طوفان کی طرح ہمارے پڑاؤ میں داخل ہوا۔ ہمارے پڑاؤ میں جس نے بھی اپنے آپ کو ہتھیار بند کر کے اس کا مقابلہ کرنا چاہا یا اس کے سامنے آیا، اسے اس نے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ لیکن اس کا کردار کا کمال یہ ہے کہ اس نے نہ بچوں پر ہاتھ اٹھایا، نہ عورتوں پر، نہ بوڑھوں پر، اور نہ ان جوانوں پر جو اس کے سامنے ہتھیار اٹھا کر نہیں آئے۔ کیا ہمارے قبیلوں میں کوئی ایسی مثال پیش کر سکتا ہے؟ ہم جس قبیلے پر بھی حملہ آور ہوتے ہیں، سب سے پہلے ان کی عورتوں کو اٹھاتے ہیں، ان کے بچوں بوڑھوں کو ذبح کرتے ہیں، اور جوانوں کو بری طرح قتل کرنے کے بعد جو بچ رہے انہیں اپنا غلام بناتے ہیں، پھر انہیں بیچ کر رقم حاصل کرتے ہیں۔ اونق خان، تم نے بر خان کے باپ اور اس کے اہل خانہ کو قتل کیا تھا۔ اس موقع پر انتقام کی خاطر بر خان اگر یہاں کے مسلح جوانوں کے علاوہ بوڑھوں کو بھی قتل کر دیتا تو اس پر کوئی حرف گیری نہیں آ سکتی تھی، لیکن اس نے کسی بوڑھے پر ہاتھ نہیں اٹھایا۔ پھر دیکھو تمہارے باپ کو وہ اٹھا کر لے گیا ہے۔ اب ہم نہیں جانتے تمہارے باپ کے ساتھ وہ کیا سلوک کرے گا۔ کیا تم باشکیریوں سے اپنے باپ کی رہائی کا سامان نہیں کرو گے؟ اس بوڑھے کاسک کی اس گفتگو کا کوئی جواب اونق خان کے پاس نہیں تھا، لہٰذا چپ سا ہو رہا۔ اس موقع پر جنگاری قبیلے کا سردار اوسو خان اونق خان کے قریب ہوا اور تفکرات بھرے انداز میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، پہلے یہ بتاؤ کہ جس کام کے لیے تم گئے تھے اس کا کیا ہوا؟ تمہارے قبیلے پر تو باشکیری سردار بر خان نے شب خون مارا اور چاروں طرف لاشیں بخیر دی۔ اس کا انتقام ہم اس سے ضرور لیں گے، لیکن پہلے یہ کہو کہ جس مہم پر تم اور میرا بیٹا تکلا خان گئے تھے اس کا کیا ہوا؟ جواب میں اونق خان شرمندگی کا احساس کرتے ہوئے کہنے لگا، اوسو خان، ہمیں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ گو ہمارے پاس خاصا بڑا اور جرار لشکر تھا، اور میں اور تمہارا بیٹا تکلا خان بڑی تیاری اور ہر طرح سے لیس ہو کر باشکیریوں کی طرف گئے تھے۔ ہم باشکیریوں کے پڑاؤ میں بھی داخل ہوئے۔ اس وقت ان کے پڑاؤ کی عجیب حالت تھی۔ خیمے دو حصوں میں نصب کیے گئے تھے اور بیچ میں کھلا راستہ رکھا گیا تھا، اور اس راستے پر جگہ جگہ مشعلیں روشن تھی، جبکہ خیموں کے اندر تاریکی تھی۔ دراصل میں اور تمہارا بیٹا تکلا خان باشکیریوں کے اس طریقہ جنگ کو سمجھے نہیں۔ جب ہم پڑاؤ سے ذرا اندر گئے تو خیموں کے اندر سے جنگجو نکلے اور ہم پر حملہ کر دیا، اور یہ حملہ ہمارے دائیں جانب سے ہوا تھا۔ ہم نے حملاوروں کو کمال ہمت اور جرات مندی سے روکا، اور قریب تھا کہ ہم ان حملاوروں کو کاٹتے ہوئے ان کا خاتمہ کر دیتے کہ پشت کی جانب سے اچانک تکبیریں بلند کرتا ہوا ایک اور لشکر نمودار ہوا، اور اس نے پشت کی طرف سے ہمیں کاٹنا شروع کر دیا تھا۔ اس طرح میرا اور تکلا خان کا لشکر دو طرفہ بربادی میں پسنے لگا تھا۔ میں اور تکلا خان نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ پشت پر حملہ ہونے والوں کا بھی مقابلہ کریں، لیکن ہم ناکام رہے، اور پشت کی طرف سے حملہ ہونے والوں نے ہمارے ساتھیوں کو کاٹتے ہوئے بڑی تیزی سے ہمارے لشکر کی تعداد کم کرنا شروع کر دی تھی۔ پھر ہمارے سامنے ہماری شکست اور ناکامی جب صاف طور پر دکھائی دینے لگی تب ہم بھاگ کھڑے ہوئے۔ بھاگنے کے دوران تمہارا بیٹا تکلا خان نہ جانے کدھر گیا، وہ مجھ سے جدا ہو گیا، اور میں اپنے بچے کچے ساتھیوں کو لے کر ابھی تھوڑی دیر ہوئی یہاں پہنچا ہوں۔ یہاں تک کہنے کے بعد اونق خان جب رکا تب بے پناہ غصہ اور غضبناکی کا اظہار کرتے ہوئے جنگاری قبیلے کا سردار اوسو خان کہنے لگا، اگر تو باشکیریوں نے میرے بیٹے کو قتل کر دیا ہے تو اس کا حساب میں ان سے ضرور لوں گا، اور اگر انہوں نے میرے بیٹے کو زندہ گرفتار کر لیا ہے تب میں ان سے اپنا بیٹا واپس مانگوں گا، اور اگر انہوں نے نہ دیا تو پھر میں دیکھوں گا کہ وہ کب تک ان علاقوں کے اندر روزی اور رزق کی تلاش میں سرگرداں رہتے ہیں۔ اونق خان، جس وقت تم شکست اٹھا کر بھاگے، کیا تم نے دیکھا اس وقت میرا بیٹا کہاں تھا؟ اونق خان نے اس موقع پر جھوٹ بولا، کہنے لگا، وہ میرے قریب ہی دشمن سے برسرے پیکار تھا، بڑے جری انداز اور جرات مندی سے باشکیریوں پر حملہ آور ہو رہا تھا، لیکن جب ہم دونوں کو شکست اپنے سامنے دکھائی دی تب ہم نے اسے قبول کیا اور بھاگ کھڑے ہوئے۔ ہو سکتا ہے بدحواسی میں وہ کسی اور سمت بھاگ گیا ہو اور تھوڑی دیر تک اپنے قبیلے میں واپس آ جائے۔ یہاں تک کہنے کے بعد اونق خان جب خاموش ہوا تب دکھ بھرے انداز میں اس بار وحشی کالمک قبیلے کا سردار قیون بول اٹھا، یہ باشکیری قبیلے کا سردار بر خان تمہارے باپ کو اٹھا کر لے گیا ہے تو اس کا کیا کرو گے؟ اونق خان دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، پہلے تو میں باشکیریوں سے اپنے باپ کو واپس لینے کے لیے زور ڈالوں گا، اور اگر انہوں نے
اونق خان یہیں تک کہنے پایا تھا کہ مانچو قبیلے کا سردار دورچی دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، ان باشکیریوں نے تمہاری بہن الجائے کو واپس نہیں کیا تھا تو تمہارے باپ کو کیا واپس کریں گے؟ اس پر اونق خان کہنے لگا، الجائے کا معاملہ اور ہے۔ الجائے نے اپنی مرضی سے وہاں قیام کر رکھا ہے اور اپنی مرضی ہی سے وہ اپنے قبیلے سے بھاگ کر ادھر گئی تھی، اور پھر اب تک جو خبریں ملی ہیں ان کے مطابق وہاں پہنچ کر اس نے نہ صرف اسلام قبول کر لیا ہے بلکہ وہ برق خان کو پسند بھی کرنے لگی ہے۔ یہ باتیں مجھے اپنے ایک مخبر نے بتائی ہیں، ہو سکتا ہے ان میں حقیقت یا سچائی نہ بھی ہو، تب بھی میں نے اپنے مخبروں سے یہ بات سنی ضرور ہے۔ لہٰذا میرے باپ کا معاملہ میری بہن الجائے خاتون سے بالکل مختلف ہے۔ الجائے اپنے قبیلے سے خود بھاگ کر پہلے کرگیزیوں کے ہاں گئی اور کرگیزیوں سے وہ باشکیریوں میں منتقل ہو گئی۔ اب تک جو اس سے متعلق خبریں ہمیں ملی ہیں وہ یہی کہ جب پہلی بار کرگیز اسے برق خان کے کہنے پر اٹھا کر لے گئے تھے اور وہ چند روز تک باشکیریوں کی بود و باش، یا دوسرے معنی میں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ برق خان کے سلوک یا اس کی ذات کی کسی اور صفت سے متاثر ہوئی ہو اور اس کی طرف مائل ہوئی ہو، لیکن اس میں کچھ نہ کچھ حقیقت ضرور ہے کہ الجائے خاتون اپنے قبیلے سے برق خان کی طرف بھاگ کر گئی تھی۔ یہاں تک کہنے کے بعد اونق خان رکا۔ اس کے بعد بے پناہ غصہ اور غضبناکی کے اظہار میں وہ دوبارہ کہہ رہا تھا، اگر ایسا نہ ہوتا تو جس وقت میں نے اپنے قبیلے کے 3 سرکردہ آدمیوں کو اسے لانے کے لیے بھجوایا تھا تو ان کے ساتھ وہ چلی آتی۔ جس طرح مجھے ان 3 آدمیوں نے بتایا ہے اس کے مطابق برق خان کو یہ خبر ہی نہ تھی کہ الجائے خاتون نے اس کے قبیلے میں قیام کر رکھا ہے، اس لیے کہ الجائے خاتون نے اس کے قبیلے میں داخل ہونے سے پہلے چند ہفتے کرگیزیوں کے ہاں گزارے جہاں اس نے اسلام قبول کر لیا اور اپنا نام بھی تبدیل کر لیا، اور الجائے سے وہ سوفیان ہو گئی۔ چونکہ وہ سوفیان کے نام ہی سے باشکیری قبیلے میں رہائش اختیار کر چکی تھی، لہٰذا برق خان کو یہ خبر نہ ہوئی کہ حقیقت میں وہی الجائے خاتون ہے۔ بہرحال اگر میری بہن الجائے وہاں بے بس ہوتی، مجبور ہوتی، اسے کرگیز و باشکیری زبردستی اٹھا کر لے گئے ہوتے تو جس طرح برق خان نے اپنے خیمے میں اسے میرے 3 قاصدوں کے سامنے پیش کیا تھا اور میرے قاصدوں سے کہا تھا کہ الجائے خاتون سے پوچھ لو، اگر یہ جانے کے لیے تیار ہے تو اسے تمہارے ساتھ روانہ کر دیا جائے گا۔ اس پر جو جواب میری بہن الجائے خاتون نے دیا تھا وہ یقیناً ہمارے لیے حوصلہ شکن ہے۔ اس نے کہا تھا کہ قاسق بدھ مت ہیں، ان سے میرا کوئی تعلق نہیں، میں مسلمان ہوں، اسلام قبول کر چکی ہوں، لہٰذا قاسقوں سے میرا کوئی تعلق نہیں اور نہ میں واپس جا کر ان کے اندر رہ سکتی ہوں۔ یہاں تک کہنے کے بعد اونق خان رکا، کچھ سوچا، پھر کہنے لگا، ان سارے حالات و عوامل کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرے باپ کا معاملہ میری بہن الجائے خاتون سے مختلف ہے۔ الجائے خاتون رات کی تاریکی میں اپنے قبیلے سے بھاگ کر چلی گئی تھی، لیکن میرے باپ کو تو برق خان اٹھا کر لے گیا ہے، اور یہ ایک ایسا فعل ہے جس کے لیے برق خان کے لیے کوئی معافی نہیں۔ اس کا انتقام میں اس سے ضرور لوں گا۔ برق خان اگر ان سرزمینوں میں یہ خیال کرنے لگا ہے کہ وہ ناقابل تسخیر ہے، کوئی اسے زیر نہیں کر سکتا، تو یہ اس کی بھول ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد اونق خان رکا، کچھ سوچا، دوبارہ وہ دوسرے قبائل کے سرداروں اور سالاروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، میرے عزیز ساتھیوں، آپ لوگ جانتے ہیں کہ روس کی مملکت میں جنگاریو، کالمک اور مانچو آباد ہیں، اور ان سے ہم سب کے رابطے اور تعلقات بھی ہیں، لہٰذا وہ قبائل ہمارے دست و بازو ہیں۔ اب میں سب سے پہلے 2 قدم اٹھاؤں گا۔ پہلے تو اپنے آدمی باشکیریوں کے ہاں روانہ کروں گا اور باشکیری سردار برق خان سے اپنے باپ کو طلب کروں گا۔ اس نے اگر میرے باپ کو واپس بھیج دیا تو کچھ عرصہ ہم تیاری کریں گے، اس کے بعد باشکیری ہی نہیں دوسرے مسلمان قبائل پر بھی ایسی ہولناک اور تباہ کن جنگ مسلط کریں گے کہ ان علاقوں میں نئی چراگاہوں کی تلاش میں رہنا تو بہت دور کی بات، مسلمان خانہ بدوش قبائل ان علاقوں میں قیام تک نہیں کر سکیں گے۔ اور اگر برق خان نے میرے باپ کو واپس کرنے سے انکار کر دیا یا اپنے باپ اور اپنے عزیز و اقارب کا انتقام لینے کے لیے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا، تب بھی برق خان اور اس کے ساتھی قبائل کو بڑی ہولناکی اور بربادی اور تباہی کا منہ دیکھنا پڑے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد اونق خان جب رکا تب کالمک قبیلے کا سردار کویون بول اٹھا، اور اگر اس کے باوجود بھی ہم برق خان یا اس کے حمایتی قبائل پر قابو نہ پا سکے، تب اونق خان مسکرایا اور کہنے لگا، تب بھی ہمارے پاس ایک راستہ ہے۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ روسی علاقوں کے اندر ہمارے عزیز و رشتہ دار قبائل جنگاریو، کالمک اور مانچو آباد ہیں، ان سے ہم رابطہ قائم کریں گے اور ان کے ذریعے روس کے حکمران سے التماس کریں گے کہ ان علاقوں میں مسلمان طاقت اور قوت پکڑتے جا رہے ہیں، اور اگر روس نے بروقت ان پر حملہ ہو کر ان کی سرکوبی نہ کی تو ان علاقوں میں شیبانی خان کی کمانداری میں آنے والے دور میں وہ مضبوط اور مستحکم حکومت قائم ہوگی جو روس کے لیے مصیبت کا باعث بن سکتی ہے۔ میرے خیال میں روس کے سامنے جب ہم اپنے یہ نظریات پیش کریں گے تو روسی حکومت اور ان کا بادشاہ ضرور متاثر ہوگا، چنانچہ ہم ان سے کہیں گے کہ روسی ہماری مالی و عسکری مدد کرے، اور اسی مدد کے ذریعے ہم ان علاقوں میں مسلمان خانہ بدوش قبائل کا صفایا کر کے رکھ دیں گے۔ یہاں تک کہنے کے بعد اونق خان خاموش ہو گیا۔
उसकी खामोशी पर जंगारी कबीले का सरदार ओसो खान बोल उठा, इस वक्त मेरा सबसे बड़ा मसला, मेरा सबसे बड़ा दुख और गम यह है कि मेरे बेटे तकला खान का कुछ पता नहीं कि वो कहाँ है। मेरे दिल में खदशात भी उठ रहे हैं कि कहीं मुसलमानों ने उसे गिरफ्तार ना कर लिया हो, और अगर वो गिरफ्तार हो गया है तो मेरे ख्याल में मुसलमान उसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे, इसलिए कि वहाँ अलजाए खातून का कयाम है। अगर अलजाए खातून को यह खबर हो चुकी है कि उसके अपने कबीले से भाग जाने के बाद उसके भागने में उसकी बहन और उसकी माँ को मुलविस पाया गया था, लिहाजा उन दोनों को तकला खान ने कत्ल कर दिया था, इसलिए कि तकला खान से अलजाए खातून को मंसूब कर दिया गया था, लिहाजा अपनी इज्जत का बदला लेने के लिए उसने अलजाए खातून की बहन और माँ को कत्ल कर दिया। अगर अलजाए खातून इससे बाखबर है तो फिर मेरा बेटा तकला खान अगर गिरफ्तार हो चुका है तो बच नहीं पाएगा। अलजाए खातून उससे अपनी माँ और बहन का बदला जरूर लेगी और बाशकीरियों से कहेगी कि उसे मौत के घाट उतार दिया जाए, और अगर ऐसा हुआ तो फिर जब तक मेरे जिस्म में खून का आखिरी कतरा है मैं बाशकीरियों और दूसरे मुसलमान कबाइल के खिलाफ हरकत में आता रहूंगा। जंगारी कबीले का सरदार ओसो खान, कालमक कबीले का सरदार कोयून जब तक बोलते रहे, मांचू कबीले का सरदार दुरची चुप बैठा रहा, सोचता रहा। जब वो खामोश हुए तब वो ओसो खान, कयून, ओनक खान और वहां बैठे दीगर सरदारों और सालारों को मुखातिब करते हुए कह रहा था, साहिबो, अब तक जो तुमने गुफ्तगू की है मैंने बड़े गौर से सुनी है। अपनी जिस कमजोरी की तरफ मैं तुम सब की तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ, उस कमजोरी की तरफ अब तक तुम में से किसी की नजर नहीं गई। क्या तुम में से किसी ने यह भी सोचा कि जिस वक्त ओनक खान और तकला खान दोनों एक खासा बड़ा लश्कर लेकर बाशकीरियों पर शब खून मारने के लिए गए तो बाशकीरियों ने अपने पड़ाव की हैयत क्यों बदल दी? जैसा कि ओनक खान बता चुका है कि उनके खेमे दो हिस्सों में तकसीम थे, बीच में एक खासा चौड़ा रास्ता छोड़ा गया था जिसके अतराफ में मशलें रोशन कर दी गई थी और खेमों के अंदर अंधेरा और सकूत था। अब मैं ओनक खान से पूछता हूँ कि जब वो उस खेमागाह में दाखिल हुआ तो क्या उसे ये एहसास नहीं हुआ कि खेमागाह में अंधेरा क्यों है? खेमों के अंदर जो रास्ता रखा गया है उस पर रोशनी क्यों की गई है और फिर खेमा और खलवतगाह की हैयत को क्यों बदला गया है? हालांकि खाना बदोश कबाइल के अंदर खेमे नस्ब करने का तरीका ये नहीं है कि कुछ खेमे दाएं कुछ बाएं नस्ब करके बीच में एक शाहरा की सूरत में रास्ता छोड़ दिया जाए। ओनक खान और तकला खान ने जब ये मामला देखा तो उसी वक्त उन्हें चौंक जाना चाहिए था और अपने जहन में ये सोचना चाहिए था कि कहीं ये उनके खिलाफ जाल तो नहीं बुन दिया गया। और फिर जब उन्होंने ये देखा कि रोशनी सिर्फ रास्ते पर ही हो रही है, खेमों के अंदर तारीकी और चुप है, तो इस पर भी उन्हें चौंकना चाहिए था कि बाशकीरियों का इतना बड़ा कबीला है, उसके अंदर किसी माँ के लोरी देने, किसी बच्चे के रोते, किसी घोड़े के हिनहिनाने, किसी दूसरे जानवर की आवाजें क्यों सुनाई नहीं दे रही? क्या इतने बड़े खाना बदोश कबीले में रात के वक्त चुप हो सकती है? कबीले के अंदर रात गए तक किसी न किसी खेमे में किसी न किसी की आवाज तो जरूर होती है। ये मामला हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। इसके अलावा इससे भी बढ़कर जो सोचने की बात है वो ये कि जब ओनक खान और तकला खान ने बाशकीरियों पर शब खून मारा तो उस वक्त बाशकीरियों के पड़ाव में ना कोई औरत थी, ना बूढ़ा, ना बच्चा। सबको निकालकर उन्होंने दूसरे कबाइल में मुंतकिल कर दिया था और उनकी खेमागाह में मुसलमान कबाइल के चीदा चीदा जंगजू थे जो ओनक खान और तकला खान पर हमलावर हुए और उनकी बर्बादी, उनके कत्लेआम और उनकी शिकस्त को यकीनी बना दिया। और फिर इससे भी बढ़कर और इससे भी हैरतनाक बात यह है कि जिस वक्त ओनक खान और तकला खान बाशकीरियों पर शब खून मार रहे थे, ऐन उसी लम्हे बाशकीरियों का सरदार बर खान कासिकों पर रात की गहरी तारीकी में शब खून मार रहा था। अब सोचना यह है कि क्या हमारे लोग हमारी अहम खबरें बाशकीरियों या दूसरे मुसलमान कबाइल तक पहुंचाते हैं, या ये कि मुसलमानों के जासूस और तिलायागर हमारे आसपास, हमारे इर्द गिर्द और हमारे अंदर तक फैले हुए हैं और वो हमारी हर हरकत, हमारे पल पल की खबरें बर खान और उसके साथी सालारों तक पहुंचाते हैं। ओनक खान, जिस वक्त तुम और तकला खान शब खून मारने के लिए गए थे उस वक्त तुम्हें अपने कबीले के तहफ्फुज और जवाबी हमले का इंतजाम और इंसराम जरूर करना चाहिए था। ओनक खान, तुम जानते हो कि माजी में तुमने बर खान के कबीले को बुरी तरह नुकसान पहुंचाया था, उसके कबीले के अनगिनत लोगों को मौत के घाट उतारा, हत्ता कि तुमने बर खान के माँ बाप और उसके दूसरे करीबी अजीजों तक को मौत के घाट उतारा था। लिहाजा तुम्हें मोहतात होना चाहिए था कि अगर तुम शब खून मारने के लिए निकल सकते हो तो कोई दूसरा तुमसे इंतकाम लेने के लिए तुम पर भी शब खून मारने का सामान कर सकता है। और फिर देखो ऐसा ही हुआ। जहां तुम और तकला खान बाशकीरियों पर शब खून मार रहे थे वहां बर खान कासिकों के अंदर घुसकर उनका कत्लेआम कर रहा था। अब गोया बर खान ने कासिकों से अपने कबीले के नुकसान का इंतकाम ले लिया है। अब अगर बाशकीरी ओनक खान तुम्हारे बाप को वापस कर देते हैं तो तुम्हारा क्या रद्द अमल होगा? जवाब में ओनक खान भिपरे हुए, खौफनाक, खूक कसा, गजब आवर गुस्सा जाहिर करते हुए कहने लगा, मेरा रद्द अमल क्या होना है?
میں تو زندگی بھر ان باشکیریوں ہی نہیں دوسرے مسلمان قبائل کو بھی معاف نہیں کروں گا۔ انہوں نے جو مل کر میرے قبیلے کا قتل عام کیا ہے، میں نے اس سے پہلے باشکیریوں کا وہ قتل عام تو نہیں کیا تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ باشکیری میرے ہاتھوں مارے گئے تھے۔ مرنے والوں میں برخان کے ماں باپ اور دوسرے قریبی عزیز و اقارب بھی تھے، لیکن جو نقصان میرے قبیلے کا ہوا ہے وہ اس نقصان سے بہت زیادہ ہے جو میرے ہاتھوں باشکیریوں کو ہوا تھا۔ اونق خان جب خاموش ہوا تب جنگاری قبیلے کا سردار اوسو خان اونق خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اونق خان، اپنے باپ کی رہائی کے لیے ابھی اور اسی وقت قاصد روانہ کرو۔ اس طرح تمہارے باپ کی رہائی کے متعلق بھی گفتگو ہو جائے گی، اور اگر میرے بیٹے کو باشکیریوں نے گرفتار کر لیا ہے تب اس کا بھی مجھے کچھ اتا پتہ معلوم ہو جائے گا، اور میں بھی تقلا خان کو باشکیریوں سے مطالبہ کرنے کے قابل ہوں گا کہ میرے بیٹے کو واپس کر دیا جائے، ورنہ تباہی اور بربادی کا منہ دیکھنے کے لیے تیار رہیں۔ اس پر اونق خان اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور کہنے لگا، آپ لوگ بیٹھیں، آج رات کا کھانا سب مل کر اکٹھے ہی کھائیں گے اور اپنے مستقبل سے متعلق صلاح و مشورہ کریں گے۔ میں اپنے قبیلے کے 2 معزز آدمیوں کو باشکیری قبیلے میں روانہ کرتا ہوں اور ان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ میرے باپ کو واپس کر دیں، اور یہ بھی کہوں گا کہ اگر میرے باپ کو واپس نہ کیا گیا تو پھر دریائے وولگا سے کوہستان تھان شان کے دروں کے درمیان، جہاں ہم نئی نئی چراگاہوں کی تلاش میں سرگرداں رہتے ہیں، خون ہی خون، تباہی ہی تباہی، بربادی ہی بربادی بکھر کر رہ جائے گی۔ اس کے بعد اونق خان اٹھا اور ایک طرف چلا گیا تھا۔ اس نے 2 قاصد اپنے باپ کی رہائی کے لیے باشکیریوں کی طرف روانہ کر دیے تھے، اور پھر پہلے کی طرح دوسرے قبائل کے سرداروں اور سالاروں کے پاس بیٹھ کر وہ مستقبل کے لاہ عمل اور منصوبہ بندی سے متعلق گفتگو کرنے لگا تھا۔